आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में कहा गया है कि पाक फौज में एहतसाब से कोई बालातर नहीं, किसी को कोई इस्तिस्ना हासिल नहीं। मजबूत और कड़ा एहतसाब ही पाक फौज के इस्तेहकाम के लिए लाजिम है। आर्मी चीफ ने कहा कि दहशत गर्दों और माफियाज के खिलाफ हुकूमत को जामे ताउन फराहम करते रहेंगे। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। फोरम ने इस बात पर जोर दिया कि पाक फौज एक मुनज़्ज़म इदारा है जिसके हर फर्द की पेशेवराना महारत और वफादारी रियासत पाकिस्तान और फौज पाकिस्तान के साथ है। पाक फौज गैर मुतरज्जल अज़म से एक मजबूत और कड़े एहतसाब के जरिए अपनी इक़दार की पासदारी करती है, जिसमें किसी किस्म की जानिबदारी और इस्तिस्ना की कोई गुंजाइश नहीं होती। फौज में मौजूद कड़े एहतसाबी निज़ाम पर अमल दरामद इदारे के इस्तेहकाम के लिए लाजिम है और कोई भी फर्द इस अमल से बालातर और मुस्तस्ना नहीं हो सकता। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि पाक फौज दहशत गर्दों, इंतशार पसंदों, जराइम पेशा माफिया के खिलाफ जरूरी और कानूनी कार्रवाई करने में हुकूमत, इंतजामिया और कानून नाफिज करने वाले इदारों को जामे ताउन फराहम करती रहेगी। फोरम ने सख्त साइबर सिक्योरिटी इक़दामात के जरिए कौमी साइबर स्पेस के तहफ़्फ़ुज़ पर भी जोर दिया। फोरम ने मुल्क के अमन और इस्तेहकाम की खातिर अफवाज के शोधा, कानून नाफिज करने वाले दीगर इदारों और शहरियों की बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश किया। फोरम को खित्ते की सूरत हाल, कौमी सलामती को दरपेश चैलेंजेस और बढ़ते हुए खतरात के जवाब में ऑपरेशनल हिकमत अमलियों के बारे में भी ब्रीफिंग दी गई। फोरम ने बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में सरगर्म मुल्क दुश्मन कुव्वतों, मनफी और तखरीबी अनासर और इनके पाकिस्तान मुखालिफ अंदरूनी बैरूनी सहूलतकारों की सरगर्मियों और इसके तदारुक के लिए किए जाने वाले इक़दामात पर भी गौर किया। सरमीन ज़हरा, जियो न्यूज़, इस्लामाबाद। IMF ने पंजाब हुकूमत की जानिब से शहरियों को बिजली के बिल पर रियायत देने के फैसले की मुखालिफत कर दी है। कहा मरकजी और सूबाई हुकूमतें बिजली के बिलों पर रिलीफ देने की मजाज नहीं है। IMF के एतराज़ के बाद वजारत खजाना ने सूबों को खत लिखकर सब्सिडी देने से रोक दिया। इन्होंने अगस्त और सितंबर के महीनों में बिलों में 14 रुपए बिजली के रेट को कम किया जाएगा। शाबाश मरियम, माशाअल्लाह, अल्लाह ताला कबूल फरमाए, बहुत अच्छी बात है। 200 से 500 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वाले पंजाब के सारिफिन को सूबाई हुकूमत ने 14 रुपए फी यूनिट का रिलीफ दिया और कहा कि ये रकम पंजाब हुकूमत अपने तरक्याती बजट में से अदा करेगी। पंजाब हुकूमत के इस ऐलान पर सियासत में नई बहस छिड़ गई कि दीगर सूबे भी इस तरह के इक़दामात करें, लेकिन पीपल्स पार्टी ने इसे आर्जी रिलीफ करार दिया और बिलावल ने तो इस फैसले को बानी PTI के फैसलों जैसा करार दे दिया। इससे पहले मैंने एक दफ़ा इस किस्म का ऐलान देखा। खान साहब ने ऐलान किया कि पेट्रोल की कीमत में 20 रुपया के हम कमी लेकर आएंगे। आप उस एक फैसला की वजह से आज भी आपकी जो पेट्रोल की बिल है, जो बिजली की बिल है, जो खाने पीने की अशिया की बिल है, जो महंगाई हुआ है, वो इस एक गलत फैसला से जुड़ा हुआ है। यही नहीं, इससे पहले मुराद अली शाह पंजाब हुकूमत के फैसले को बेवकूफ़ी का फैसला भी करार दे चुके। ऐलानात होते रहते हैं अजीब व गरीब, जिसकी वजह से हम परेशानी में आ जाते हैं कि बेवकूफ़ी के ऐलानात का जवाब कैसे दें। जबकि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के मुशीर खजाना मुजम्मिल असलम का कहना था कि पंजाब ने 14 अगस्त पर दीगर सूबों को नीचा दिखाने के लिए बिजली के बिल्स में सब्सिडी का ऐलान किया। हम सूबे में बिजली बनाने और उसकी पैदावार बढ़ाने के लिए खुद काम करेंगे, अपनी ट्रांसमिशन लगाएंगे, ट्रांसमिशन लाइन के लिए लाइसेंस ले लिया है, हमने सोलर सिस्टम देने का भी ऐलान किया है। मरियम नवाज के सूबे में आवाम को बिजली के बिलों में रिलीफ देने पर दीगर सूबाई हुकूमतों के बाद अब IMF का भी रद्द अमल आ गया है, जिसमें IMF ने इस फैसले पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है और कहा है कि मरकज़ी और सूबाई हुकूमतें बिजली के बिल्स पर सब्सिडी देने की मजाज नहीं हैं। सब्सिडी के लिए तरक्याती फ़ंड का इस्तेमाल दुरुस्त नहीं। ये सब्सिडी वापस ना ली गई तो आलमी मालियाती इदारे का कर्ज प्रोग्राम खतरे में पड़ सकता है। IMF के तहफ़्फ़ुज़ात के बाद वफाकी वजारत खजाना ने खत लिखकर सूबाई हुकूमतों को बिजली के बिल्स पर सब्सिडी देने से रोक दिया है। जियो के इश्तराक से बनने वाली फिल्म द ग्लास वर्कर की कराची के तालीमी इदारों में आगाही मुहिम जारी है। रिपोर्ट कर रहे हैं जमार जोकी। तेज रंगों से अल्फाज को जरा वाज़ेह करें, इसमें कुछ मिस्ट्री होनी चाहिए। एनिमेटेड फिल्म द ग्लास वर्कर की आगाही मुहिम का सिलसिला जारी है। 2 हफ्तों पर मुश्तमिल मुहिम द ग्लास वर्कर स्कूल टूर के तहत कराची के निजी कॉलेज के तलबा और तालबात को फिल्म के ट्रेलर के साथ BTS भी दिखाए गए। फिल्म डायरेक्टर उस्मान रियाज ने कहा कि ये फिल्म बनाने का मकसद पाकिस्तान में एनिमेशन इंडस्ट्री को फ़रोग देना था।
میں چاہتا ہوں کہ پاکستان میں ایک بہترین اینیمیشن انڈسٹری ہو اور جو سارے لوگ جو یہاں پہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, جو انڈیپینڈنٹ اسٹوڈیوز ہیں, ان کی فلمیں بنیں اور لوگ دیکھیں. تو دیٹ از دا ڈریم, بٹ آبویسلی اس پہ ٹائم لگے گا. اینیمیشن کے شوقین طلباء و طالبات نے فلم کی کہانی سے متعلق کہا کہ فلم کا منفرد انداز انہیں بہت پسند آیا. ریکمینڈ کرتا ہوں سب کو کہ دیکھیں, جسے دیکھ لی واپس دیکھیں, جسے نہیں دیکھی وہ ابھی دیکھیں. I was so excited کہ پاکستان میں کوئی چیز بن رہی ہے, that there is going to be something in Pakistan and that too animation. ٹریلر دیکھا, ٹریلر بھی بہت اچھا لگا, اینیمیشن بہت اچھی ہے اس کی. ڈائریکٹر عثمان ریاض نے کہا کہ پاکستان میں بہتر اینیمیٹڈ فلمز بنتی رہیں تو بزنس اور انٹرٹینمنٹ دونوں ہی میں اضافہ ہوگا. دا گلاس ورکر مانو اینیمیشن اسٹوڈیوز کی تیار کردہ اور جیو فلمز اور مانڈوی والا انٹرٹینمنٹ کی پیشکش ہے. کیمرامین الطاف حسین کے ساتھ زمار جوکھیو, جیو نیوز, کراچی. دل کا رشتہ ایپ امریکہ میں لانچ کر دی گئی ہے. دل کا رشتہ ایپ کا امریکہ کے شہر ڈیلس میں شاندار افتتاح. اسنا کی جانب سے منعقدہ میٹریمونیل ایونٹ میں دل کا رشتہ ایپ کے لانچ کو پاکستانی کمیونٹی کی جانب سے بہت سراہا گیا. اس ایونٹ میں 40,000 افراد نے شرکت کی اور 8,000 لوگوں نے ایپ کو ڈاؤن لوڈ کیا. امریکہ کی پاکستانی کمیونٹی کا کہنا تھا کہ یہاں پاکستانیوں کو مناسب پاکستانی رشتہ ڈھونڈنے میں بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. دل کا رشتہ ایپ ڈاؤن لوڈ کیجیے اور انشاءاللہ ہوپ فلی آپ لوگ کو اچھے لوگ ملیں, کیونکہ ماشاءاللہ سے آج کل بہت مشکل ہوتا ہے پہچاننا. تو الحمدللہ آئی ایم شیور دس ایپ ول ریئلی ہیلپ آل دی پیپل ہو آر لوکنگ فار گڈ اسپاؤسز. تو انشاءاللہ ڈونٹ فارگیٹ ٹو جوائن دل کا رشتہ. اگر آپ کے بچے بڑے ہیں ماشاءاللہ اینڈ یو لوکنگ فار اے گڈ رشتہ, come to the دل کا رشتہ. I think they will help you very much. گورنر سندھ کامران خان ٹھسوری نے ملیشیا کے قومی دن کی مناسبت سے اسلام آباد میں منعقدہ تقریب میں شرکت کی. گورنر سندھ نے کہا کہ قومی دن پر ملیشیا کی عوام کو مبارکباد دیتے ہیں. ملیشیا نے ہر مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا ہے. ملیشیا کے سرمایہ کار صوبے میں سرمایہ کاری کریں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس نے 9 مئی کے مقدمات میں فوجی ٹرائل رکوانے کے لیے بانی پی ٹی آئی کی درخواست پر اعتراضات لگا دیے. کسی مخصوص ایف آئی آر کا حوالہ دیے بغیر عمومی ریلیف نہیں مانگا جا سکتا. یہ اعتراض بھی لگایا ہے کہ درخواست کے ساتھ کوئی آرڈر یا دستاویز نہیں لگائی گئی. یہ سوال بھی رجسٹرار نے اٹھایا کہ پنجاب کے مقدمات پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست کیسے دائر ہو سکتی ہے. ایک اعتراض یہ بھی لگایا کہ ملٹری کورٹس کا معاملہ سپریم کورٹ میں زیر التوا ہوتے ہوئے ہائی کورٹ میں درخواست کیسے دائر ہو سکتی ہے. بانی پی ٹی آئی نے درخواست میں خدشہ ظاہر کیا کہ ایک ریٹائرڈ فوجی افسر وعدہ معاف گواہ بنا تو ان کے خلاف فوجی ٹرائل کیا جا سکتا ہے, ان کی فوجی تحویل میں منتقلی روکی جائے. وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ وہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے وعدہ معاف گواہ بننے کی پیش گوئی نہیں کر سکتے. ایک ٹی وی انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ خود بانی پی ٹی آئی کو پتا ہے کہ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کی ساری کہانی کا کھرا بانی پی ٹی آئی کی طرف جائے گا. بانی پی ٹی آئی جو کچھ کرتے رہے ہیں, فیض حمید سے سب سے باخبر آدمی ہے. معاملات زیادہ عرصے مولک نہیں رہیں گے, سب چند دنوں میں طے ہو جائے گا. خواجہ آصف نے کہا کہ 2018 میں آر ٹی ایس بٹھا کر بانی پی ٹی آئی کو جتوایا گیا. وہ سارا عمل باجوہ اور فیض کا جوائنٹ وینچر تھا. بلوچستان نیشنل پارٹی کے سردار اختر مینگل قومی اسمبلی کی رکنیت سے مستعفی ہو گئے ہیں. صدر اور وزیر اعظم پر عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اسمبلی ان کی آواز نہیں سنتی, اس میں بیٹھنے کا کیا فائدہ. وہ اپنے لوگوں کے لیے کچھ نہیں کر سکتے اور بلوچستان کے معاملے پر لوگوں کی دلچسپی نہیں. ملک میں صرف نام کی حکومت رہ گئی ہے. سیاست سے بہتر ہے پکوڑے کی دکان کھول لیں. مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ سعد رفیق نے سردار اختر مینگل کے استعفے کو وفاق کے لیے برا شگون قرار دے دیا. کہا موجودہ حالات میں اختر مینگل, ڈاکٹر مالک بلوچ, لشکری رئیسانی, عبدالغفور حیدری اور مولانا ہدایت الرحمان جیسے سیاستدانوں کا دم غنیمت سمجھا جانا چاہیے. بلوچستان کا مسئلہ طاقت کے استعمال, مذاکرات یا پسندیدہ سیاسی کھلاڑیوں کے ذریعے حل نہیں ہوگا. سی پے کے خلاف بیرونی قوتیں سرگرم ہیں. تشدد کی نئی لہر اسی کا شاخسانہ ہے. اس کے توڑ کے لیے قابل عمل مشترکہ سیاسی اور عسکری حکمت عملی کا فقدان نظر آتا ہے. سعد رفیق نے کہا کہ پاکستان توڑنے اور الگ ہونے کا خواب انشاءاللہ کبھی پورا نہیں ہوگا, مگر یہ مکروہ کھیل بہت کچھ ہڑپ کر جائے گا. جیو نیوز کے پروگرام کیپٹل ٹاک میں بات کرتے ہوئے نون لیگ کے ڈاکٹر طارق فضل چودھری نے کہا ہے کہ سردار اختر مینگل کا استعفیٰ فوری طور پر منظور نہیں کیا جائے گا. تحریک انصاف کے ڈاکٹر نثار احمد جٹ بولے سردار اختر مینگل کو استعفے پر نظر ثانی کرنی چاہیے. اختر مینگل صاحب اپنی پارٹی کے واحد ایم این اے تھے اور پچھلے دنوں ایپکس کمیٹی کی میٹنگ تھی کوئٹہ میں, اس میں ان کو بلایا گیا, وہ نہیں گئے. آج انہوں نے استعفیٰ دے دیا. آپ کا کیا خیال ہے کہ اسپیکر صاحب فوری طور پہ ان کا استعفیٰ قبول کر لیں گے؟ ان کا استعفیٰ فوری طور پہ قبول نہیں کیا جائے گا. وہ ایک انتہائی زیرک سیاستدان ہیں. پاکستان میں سیاست میں ان کا اپنا ایک بڑا اونچا مقام ہے,
मैं समझता हूँ कि मैंगल साहब को नज़रसानी करनी होगी, वो आए और बलूचिस्तान का मुकदमा लड़ें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनके साथ स्टैंड करेगी इंशाल्लाह। आपका और निसार जाट साहब का एक ही मौक़िफ़ है, तो फिर हुकूमत और अपोजिशन मिल के जाएगी अख्तर मैंगल साहब के पास, या हुकूमत अकेले के लिए जाएगी? नहीं, हमारे साथ चलें जी, मोस्ट वेलकम। क्या हुकूमत ने पीटीआई के साथ मुज़ाकरात की पेशगी शर्त वापस ले ली है? जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आज शाहजेब खानज़ादा के साथ में बात करते हुए वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी असम्बली में पीटीआई को मुज़ाकरात की पेशकश करते हुए उनसे 9 मई पर माफ़ी का मुतालबा नहीं किया था। नवाज शरीफ भी चाहते हैं कि पीटीआई समेत तमाम सियासी जमातें सर जोड़ कर बैठें। राना सनाउल्लाह और पीटीआई की जानिब से मुज़ाकरात के लिए नामजद महमूद खान अचकज़ई के दरमियान क्या बातचीत हुई, जानिए तफसील रात 10 बजे जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आज शाहजेब खानज़ादा के साथ में।